आपी, आज तो आपको मेरे साथ शॉपिंग पर जाना ही पड़ेगा। पिछले एक हफ्ते से आप मुझे मुसलसल टाल रही हैं। मेरी तो कॉलेज में नाक कट गई है पुराने कपड़े पहन पहन कर। अब मैं मजीद एक दिन भी ये बोरिंग कपड़े नहीं पहन सकती। 18 साल नैना ने डाइनिंग टेबल की कुर्सी खींच कर बैठते हुए जूस का गिलास हाथ में लिया और बेहद ड्रामाई अंदाज में अपनी बड़ी बहन नीलम को बोली। नीलम, जो कि 24 साल की सुलझी हुई और खूबसूरत डॉक्टर थी, उस वक्त हाथ में चाय का मग पकड़े मोबाइल पर अपने किसी मरीज की रिपोर्ट देखने में इस कदर मगन थी जैसे इर्द गिर्द की दुनिया से उसका कोई राब्ता ही ना हो। मेरा मुश्किल है आना गुड़िया। आज अस्पताल में 2 इमरजेंसी केसेस हैं। तुम एक काम करो, कॉलेज से सीधा अस्पताल आ जाना। मैं कोशिश करूंगी कि जल्दी फ्री हो जाओ, फिर वहीं से मॉल चलेंगे। नीलम ने सर उठाए बगैर बिल्कुल स्मार्ट और प्रोफेशनल लहजे में जवाब दिया तो नैना का मुंह बन गया। नाना साहब, देखे ना आप ही को, हमेशा यही कहती हैं। फिर वहां अस्पताल के वेटिंग रूम में बैठी मैं बोर होती रहूंगी और ये मैडम अपने मरीजों के नखरे उठाती रहेंगी। मैं कोई फारिग थोड़ी ना हूँ जो घंटों इनका इंतजार करूं। नैना ने अपना नाना शहाबुद्दीन साहब की तरफ देखते हुए मुंह बसोर कर शिकायत की, जो बड़े नहमाक से अखबार पढ़ने में मसरूफ थे। शहाबुद्दीन साहब ने मुस्कुराते हुए ऐनक नाक पर टिकाई और अखबार तय करके साइड पर रखते हुए अपनी लाडली नवासी को मोहब्बत भरी नजरों से देखा। अरे मेरी गुड़िया रानी, तुम क्यों इतना गुस्सा करती हो? अगर नीलम के पास टाइम नहीं तो क्या हुआ? तुम्हारे नाना जान अभी जवान है, मैं चलूंगा तुम्हारे साथ। बताओ कौन से माल जाना है आज? हम दोनों नाना नवासी खूब मजे करेंगे और बाहर से लंच भी करके आएंगे। उनकी बात पर नैना ने फौरन नफी में सर हिलाया। नहीं नाना जान, आपके साथ वो मजा नहीं ना आता। आप तो 2 दुकानें फिरकर थक जाते हैं और कहते कि बेटा जो पसंद है जल्दी लो और घर चलो। मुझे तो आप ही के साथ ही जाना है। इनका दिमाग खाए बगैर मैं शॉपिंग मुकम्मल ही नहीं कर सकती। नैना की बेसाख्ता बात पर नीलम ने बलाखिर मोबाइल से नजरें उठाकर एक हल्की सी गुड़ी से उसे नवाजा। मेरा दिमाग वैसे ही अस्पताल में काफी खाया जाता है, तुम मुझ पर थोड़ा रहम खाया करो। और वैसे भी तुम्हारे पास कपड़ों का पूरा ढेर लगा हुआ है, फिर भी रोज तुम्हें नया सूट चाहिए होता है। इतने में उसकी मामा सबिया बेगम किचन से गर्मा गर्म पराठे और अंडे लेकर आई और नैना की बात सुनकर उसे डांटने लगी। 18 साल की हो गई हो नैना, लेकिन अक्ल तुम्हारी अभी भी 8 साल वाली है। तुम देखती नहीं हो कि तुम्हारी बहन सारा दिन अस्पताल में कितना काम करती है? इसे तंग करना छोड़ दो और खुद को काम वाम सीख लो। सारा दिन शॉपिंग और घूमना फिरना। नैना ने कंधे उचकाते हुए पराठे का एक नवाला तोड़ा। मामा, काम सीख कर मैं कौन सा कोई तीर मार लेना है? मेरी तो बस यही ड्यूटी है कि मैं आप ही को रिलैक्स करूं। आखिर एक ही तो बहन है मेरी। अब मैं उसे तंग ना करूं तो किसे करूं? नीलम ने बस हल्का सा मुस्कुराकर सर हिला दिया। ये इस घर की रोज का मामूल था। शहाबुद्दीन साहब का ये बड़ा सा घर उनकी बेटी और 2 नवासियों पर ही तो आबाद था, जो इनकी जिंदगी का कुल असासा थी। गुड मॉर्निंग एवरीवन। क्या खुशबू आ रही है पराठों की। फुप्पो जान, आज तो कमाल ही कर दिया। शहरयार सीढ़ियां उतरता सीधा डाइनिंग टेबल की तरफ आया और नैना के बाल खींचते हुए नीलम को के बिल्कुल सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। शहरयार शहाबुद्दीन के बेटे का इकलौता बेटा था, जिसके वालिदैन बचपन में एक खौफनाक हादसे में गुजर गए थे और तब से वो दादा के पास ही पला बड़ा था। वो एक इंतहाई खूबरू, समाट और हंसमुख नौजवान था, जो हर महफिल की जान होता था। लेकिन उसकी वो दिलकश मुस्कुराहट नीलम को देखते ही थोड़ी और गहरी और मायने खेज हो जाती थी। गुड मॉर्निंग भैया, आज आप इतनी जल्दी कैसे उठ गए? खैर तो है ना? नैना ने अपने बिखरे हुए बाल सेट करते उसे छेड़ा। शहरयार ने मक्खन लगाते हुए नीलम की तरफ देखा, जो अभी तक उसकी मौजूदगी को पूरी तरह नजरअंदाज किए हुए थी। बस यार, आज ऑफिस में एक बहुत मीटिंग है तो सोचा जल्दी निकल जाओ। वैसे नीलम, आज तुम मेरे साथ चलना चाहोगी? मेरी गाड़ी बिल्कुल ठीक हो गई है और मेरा रास्ता भी तुम्हारे अस्पताल की तरफ ही गुजरता है, तो मैं ड्रॉप कर दूंगा। शहरयार ने बहुत उम्मीद और नरमी से पूछा, लेकिन नीलम के चेहरे पर कोई खास तासुर नहीं उभरा। उसकी आंखों में वही पुरानी संजीदगी और एक ना खत्म होने वाली उदासी थी। नहीं शहरयार, शुक्रिया, मुझे आज जल्दी पहुंचना है और रास्ते में कुछ काम भी है। नीलम का टू दी पॉइंट जवाब सुनकर शहरयार का चेहरा एक पल को उतरा, लेकिन उसने मुस्कुराहट बरकरार रखी ताकि किसी को महसूस ना हो। यार नीलम, इसमें इतना फॉर्मल होने की क्या जरूरत है? चलेंगे तो रास्ते में तुम्हारे लिए कॉफी भी ले लेंगे। मुझे पता है तुम्हें सुबह सुबह कॉफी की कितनी शदीद क्रेविंग होती है। शहरयार ने बात को हल्का फुल्का करते उसके दिल में जगह बनाने की कोशिश की, लेकिन नीलम अपनी जगह से खड़ी हो गई
और अपना बैग कंधे पर डाल दिया। मैं लेट हो रही हूँ, अल्लाह हाफिज सबको। उसने अपना बैग उठाया और किसी की बात सुने बगैर तेजी से गेट की जानिब निकल गई। लाउंज में एकदम से खामोशी छा गई। शहरयार ने मायूसी से अपना टोस्ट प्लेट में वापस रख दिया। उसका दिल एक बार फिर से टूटा था। एक कब बदलेगी नैना? मैं तो उसको रूखेपन से ही हार गया हूँ। इसे पता है कि मैं इसे कितना पसंद करता हूँ, फिर भी मुझे इग्नोर करती है, जैसे मैं कोई चलती फिरती दीवार हूँ। शहरयार की आवाज में छुपी तकलीफ नैना से छुपी नहीं रही। वह शहरयार की बहुत करीब थी। अरे भैया, आप दिल छोटा ना करें। आपको पता तो है आप ही का मूड हर वक्त काम काम और बस काम में उठका रहता है। वो थोड़ी सी रिजर्व हैं और उन्हें एक्सपीरियंस करना नहीं आता। वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। नैना ने उसे दिलासा दिया। हालांकि वो खुद नीलम की इस रवैये और सरदमहरी की असल वजह नहीं जानती थी। शहरयार और नैना के अपने अपने रास्तों पर निकल जाने के बाद घर में खामोशी छा गई। सबिया बेगम, जो कि बर्तन समेट रही थी, आकर शहाबुद्दीन के पास सोफे पर बैठ गई। उनके चेहरे पर फिक्र वासियां थी, जो बरसों से उनके दिल में बसी थी। बाबा जान, मुझे नीलम की बहुत फिक्र लगी रहती है। आप तो देख रहे हैं ना कि शहरयार उस बच्ची के लिए कितना सीरियस है, और वो लड़का हीरा है। मुझे यकीन है कि वो नीलम को पलकों पर बिठा कर रखेगा। नीलम को उससे अच्छा जीवन साथी मिल ही नहीं सकता। लेकिन नीलम नीलम तो जैसे किसी और ही दुनिया में रहती है। वो नाम नहाद रिश्ते को अब तक अपने दिमाग पर सवार कर बैठी है, जिसकी अब कोई हकीकत ही नहीं बची। सबिया बेगम की बात सुनकर शहाबुद्दीन ने एक लंबी और भारी सांस ली। उनके माथे पर सिलवटें पड़ गई थी। बेटा, हकीकत तो है, चाहे कितनी भी तलख क्यों ना हो। नीलम का तुम्हारे जेठ के बड़े बेटे आशिर से और नैना का निहाल खान से निकाह हुआ था, और शरीयत और कानून की रोह से वो दोनों अभी तक उस निकाह के बंधन में बंधी हुई हैं। जब तक आशिर उसे खुद तलाक नहीं दे देता या हम खुला नहीं लेते, नीलम आगे कैसे बढ़ सकती है? वो बच्ची इस बात की नजाकत को समझती है, इसलिए वो शहरयार को कोई झूठी उम्मीद नहीं दिलाती, ताकि उसकी जिंदगी खराब ना हो। सबिया बेगम ने बेबसी से हाथ मले और उनकी आंखों में पुरानी तलखियां आंसू बनकर उभर आई। बाबा जान, वो कौन सा निकाह था और कौन सा रिश्ता? उस वक्त नैना सिर्फ 11 साल की एक मासूम बच्ची थी। उसे तो आज तक याद भी नहीं कि उसके गले में कौन सा रिश्ता लटका हुआ है। वो तो अपनी मस्तियों में गुम है, और मैंने भी कभी उसे बताना मुनासिब नहीं समझा। और नीलम 19 साल की थी। उसने अपने बाबा के कहने पर सर झुका लिया था। लेकिन आशिर ने आज तक इन 5 सालों में पलट कर खबर नहीं ली हमारी। उसे तो जैसे याद भी नहीं है कि उसके नाम पर कोई लड़की यहाँ बैठी है। नीलम के बाबा को जाते ही आशिर की माँ ने उनसे कैसा सलूक किया था, ये तो आपसे छुपा हुआ नहीं है ना? सबिया बेगम की आवाज अचानक रोंद गई और आंखों के किनारों पर आंसू झलक पड़े। शहाबुद्दीन साहब का दिल बेटी की ये हालत देखकर कट सा गया। उन्हें भी वो कड़वा घूंट पीना था, और अच्छी तरह याद था जब उनकी दिमाग की अचानक वफात के बाद सबिया की जेठानी ने उन पर जमीन तंग कर दी थी। उस औरत के जहरीले ताने, वो चीखें, रोती आवाजें, और ये तंज के वो इस मनहूस बोझों को अपने बेटों के गले कभी नहीं बांधेगी। आज भी सबिया बेगम के दिल पर नासूर की तरह ताजा थे। उस वक्त जब वो नैना और नीलम को दर बदर लिए उस घर में आई थी, तब इस हवेली में किसी को इस नाम नहाद निकाहों के तकद्दुस का ख्याल भी नहीं था। और अब पिछले साल बड़े भाई साहब के इंतकाल के बाद तो आशिर की माँ वैसे ही बिल्कुल शेर और बेलगाम हो गई थी। बाबा जान, अब तो रिश्तेदारों से ये खबरें भी उड़ती हुई आई हैं कि आशिर ने अपनी कजन हिबा से मंगनी कर ली है और वही शादी करने का पक्का इरादा रखा है। फिर मेरी बच्ची क्यों जिंदगी बर्बाद करे? हम खुद खुला के पेपर्स क्यों नहीं भिजवाते थे? सबिया बेगम के लहजे में एक बेबस माँ का तड़पता हुआ दर्द था, जो बस अपनी बेटी का बसता हुआ घर देखना चाहती थी। शहाबुद्दीन साहब ने नरमी से अपनी बेटी के हाथ पर हाथ रखा। खुला का फैसला नीलम का अपना होगा बेटा, और मुझे लगता है कि वो सही वक्त का इंतजार कर रही है। वो लड़की बहुत बाशऊर बाशऊर है, नहीं चाहती कि किसी जल्दबाजी में हमारे खानदान की मजीद जग हसाई हो। आशिर अगर अपनी कजन से शादी कर रहा है तो उसके बाद नीलम के लिए खुला का रास्ता खुद ब खुद साफ हो जाएगा। तुम बस हौसला रखो। उन्होंने सबिया बेगम को तसल्ली देते हुए बात मुकम्मल की। और जहां तक नैना की बात है, तो निहाल है तो आशिर का छोटा भाई, मगर उससे बहुत अलग है। वक्त आने पर देखा जाएगा। फिलहाल तो नैना को इन उलझनों का पता ही नहीं है। तुम फिक्र मत करो। सबिया अल्लाह मेरी बच्चियों में के हक में बेहतर ही करेगा। दूसरी तरफ नीलम अपने गाड़ी में बैठी अस्पताल की तरफ ड्राइव कर रही थी। उसका जहन भी उन्हीं पुरानी सोचों
اور تلخیوں میں الجھا ہوا تھا۔ شہریار کی محبت اسے اندر تک تکلیف دیتی تھی، لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ اسے عاشر سے کوئی ہمدردی یا امید نہیں تھی، کیونکہ عاشر نے تو کبھی اس رشتے کو اپنایا ہی نہیں تھا۔ تائی جان کے مرنے کے بعد تو ویسے بھی اس رشتے کی کوئی ویلیو ہی نہیں بچی تھی، کیونکہ اب تائی جان کو پورا موقع مل گیا تھا کہ اس نکاح کو ختم کر دے۔ نیلم بہت اچھے طریقے سے جانتی تھی کہ نکاح اب کسی بھی وقت ختم ہو سکتا ہے، اور اسے عاشر کی ہبہ یزدانی کے ساتھ ہونے والی منگنی کا بھی بخوبی علم تھا۔ وہ بس خاموشی سے اس دن کا انتظار کر رہی تھی جب وہ قانونی طور پر اس رشتے سے آزاد ہو جائے اور خلا لے کر اپنی زندگی کا نیا آغاز کر سکے۔ لیکن تب تک وہ کسی اور کو اپنی زندگی میں شامل کر کے کوئی غلط قدم نہیں اٹھانا چاہتی تھی۔ انہی سوچوں میں گم وہ ہسپتال پہنچی اور اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ کالج سے نکل کر نینا سیدھی ہسپتال پہنچی۔ ہسپتال کا ماحول ہمیشہ کی طرف مصروف اور عودیات کی مخصوص بو سے بھرا ہوا تھا، لیکن نینا بے تکلفی سے چلتی سیدھی نیلم کے پرائیویٹ کیبن کی جانے پڑی۔ عملے کے کچھ لوگ جو اسے پہچانتے تھے، انہوں نے ہلکی سی مسکراہٹ سے اسے دیکھا اور اپنے کاموں میں لگ گئے۔ کیبن کا دروازہ کھلا تو اندر کوئی نہیں تھا۔ پورا کمرہ بالکل خاموش اور ٹھنڈا تھا۔ وہ یہ آپے بنا خود بلاتی ہیں اور پھر خود ہی غائب ہو جاتی ہیں۔ پکا آپریشن تھیٹر میں ہوں گی، اب مجھے یہاں بیٹھ کر مکھیاں مارنی پڑیں گی۔ اس نے منہ بسورتے ہوئے اپنا بیگ صوفے پر پھینکا اور نیلم کی ریوالونگ چیئر پر جا کر برے جمان ہو گئے۔ کچھ دیر تو اپنے موبائل میں سر کھپاتی رہی، لیکن پھر اس کی شرارتی نظریں میز کی پشت پر لٹکے نیلم کے سفید ڈاکٹر کوٹ پر پڑ گئی تھی۔ اس کے دماغ میں فوراً ایک شرارت نے جنم لیا۔ اس نے جھٹ سے وہ کوٹ پہنا، جو کہ اس کے دبلے پتلے وجود پر کافی کھلا لگ رہا تھا، اور میز پر پڑا اسٹیتھوسکوپ اٹھا کر گلے میں ڈال لیا۔ وہ سامنے لگے شیشے میں خود کو دیکھ کر اترانے لگی۔ ڈاکٹر نینا، واہ کیا سوٹ کر رہا ہے مجھ پر یہ روپ۔ اگر میں ڈاکٹر بنتی تو میرے مریض تو میری خوبصورتی اور میرے سٹائل دیکھ کر ہی آدھے ٹھیک ہو جاتے۔ وہ خود کلامی کرتے ہوئے نیلم کی نقل اتارنے لگی اور کرسی پورے روپ سے پیچھے کی طرف موڑ لی۔ میز پر ایک بڑا پین اٹھا کر وہ بالکل نیلم کے انداز میں چہرے پر سنجیدگی لا کر ہاتھ میں پکڑی خالی رپورٹ چیک کرنے کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ دیکھیے بی بی، آپ نے دوائیں وقت پر نہیں لی۔ میں نے کہا تھا نا کہ چکنائی سے پرہیز کرنا ہے۔ وہ خود ہی کسی فرضی مریض کو ڈانٹ رہی تھی اور خود بھی اس قدر مگن تھی کہ اسے کیبن کے دروازے کے ہینڈل پر پڑنے والے دباؤ کا احساس ہی نہیں ہوا۔ دروازہ کھلا اور ایک شخص اندر داخل ہوا۔ نینا جو پوری طرح سے ڈاکٹر کے روپ میں مگن بیٹھی تھی، ایک دم چونکی۔ اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو دروازے پر ایک وجیہہ، دراز قد اور مضبوط خدوخال والا شخص کھڑا تھا۔ اس نے بلیک جینز کے ساتھ نیوی بلو شرٹ پہن رکھی تھی، جس کے بازو کونیوں تک فولڈ تھے، اور اس کے ماتھے پر بکھرے بال اس کی شخصیت کو بے باکی بخش رہے تھے۔ وہ شخص دراصل نیلم سے ملنے آیا تھا اور اسے اچھے سے جانتا تھا۔ نیلم کی کرسی پر اسے اس چھوٹی سی الہڑ اور بڑے سے کوٹ میں گم ہوتی لڑکی کو دیکھ کر وہ ایک پل کے لیے حیران ہوا، پھر گہری شوق مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی۔ نینا نہیں جانتی تھی کہ یہ شخص کون ہے اور بغیر اجازت کیوں اندر آیا، لیکن اس کی مسکراہٹ، اسے وہی لگاتار دیکھنا نینا کو بری طرح الجھا گیا۔ اس سے پہلے کہ نینا اس اجنبی کو باہر جانے کا کہتی، وہ شخص پوری ڈیٹائل اور خود اعتمادی سے چلتا ہوا نینا کے بالکل سامنے والی مریضوں کی کرسی پر ٹانگ رکھ کے بیٹھ گیا۔ اس کی نگاہیں مسلسل نینا کے چہرے پر جمی تھی، جس سے نینا کو شدید الجھن ہونے لگی تھی، لیکن اس نے خود پر قابو پاتے اپنے ڈاکٹر والے روپ کو برقرار رکھنے کی کوشش کی۔ ویسے ڈاکٹر صاحبہ، کوٹ آپ سے 2 سائز بڑا ہے، یا پھر آپ نے کسی اور کا کوٹ چوری کر لیا ہے؟ اس نے اپنی ٹھوڑی پر ہاتھ پھیرتے شرارتی انداز میں پہلا وار کیا۔ نینا نے اسے سخت نظروں سے گھورا۔ جی، کیا بیماری ہے آپ کو؟ اور آپ بغیر اجازت کے اندر کیسے آئے؟ نینا نے گلا صاف کرتے ہوئے اپنی آواز کو بھاری اور سنجیدہ بنانے کی کوشش کی، بالکل ویسے ہی جیسے نیلم اپنے مریضوں سے بات کرتی تھی۔ اس کی اس معصوم سی اداکاری پر سامنے بیٹھے شخص کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ اس نے بغور اس چھوٹی سی لڑکی کو دیکھا جس کے چہرے پر ابھی تک بچپنا اور شرارت صاف عیاں تھی۔ بیماری؟ ارے بیماری تو بہت پرانی اور جان لیوا ہے ڈاکٹر صاحبہ، بس آج تک کوئی اس کا علاج نہیں کر پایا۔ اس کی بھاری اور ٹھہری ہوئی آواز کیبن کے خاموش ماحول میں گونجی۔ کیسی بیماری؟ ہاں تو آپ کو پلمونولوجسٹ کے پاس جانا چاہیے نا، یہ گائنی کا وارڈ ہے۔ خیر بتائیں کیا مسئلہ ہے آپ کو؟
नैना ने पेन को उंगलियों में घुमाते हुए माहिर डॉक्टर की तरह घूर कर पूछा। इस शख्स ने अपनी कोहनियां मेज पर टिकाई और थोड़ा सा आगे की तरफ झुकते अपनी गहरी स्याह आंखें नैना की घबराई हुई आंखों में गाड़ दी। दरअसल मुझे ना सांस का मसला है। जब भी मैं किसी लड़की को देखता हूं ना, तो मेरी सांसें वहीं अटक जाती हैं। दिल की धड़कन ऐसे भागती है जैसे कोई मैराथन दौड़ रहा हो। नैना का हाथ एकदम से रुका। उसे फौरन से अंदाजा हो गया था कि ये कोई मरीज नहीं बल्कि कोई आवारा शख्स है जो उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा है। नैना का गुस्सा एकदम आसमान को पहुंच गया। उसने पेन जोर से मेज पर पटका और अपनी डॉक्टर वाली अदाकारी भूल कर अपनी असल मुंहफट अंदाज में बोली, हेलो मिस्टर, आपको सांस का मसला तो नहीं है? आप दरअसल दो छतरों की अशद जरूरत है जो आपका दिमाग का सारा फतूर निकाल दे। सीधी शराफत से इस केबिन से ना आप बाहर निकल जाए, वरना मैं अभी सिक्योरिटी को बुलाकर आपको बाहर फेंकवा दूंगी। नैना ने सख्त नजरों से उसे घूरते हुए धमकी दी, लेकिन उस शख्स के चेहरे पर घबराहट की बजाय हंसी उभर आई। वो अचानक अपनी कुर्सी से उठा और उससे पहले कि नैना कुछ समझ पाती, वो मेज का चक्कर काटकर बिल्कुल नैना की कुर्सी के पास आकर खड़ा हुआ। नैना डर के मारे कुर्सी की पुष्ट के साथ चिपक गई। उसकी आंखें फटी की फटी रह गई थी। छतरों की जरूरत तो मुझे नहीं, मेरी लिटिल फेरी, पर मुझे तो आपकी सांसें चाहिए। उसे सरगोशी के से अंदाज में कहते अपने दोनों हाथ नैना की कुर्सी के हथों पर रखकर उसे मुकम्मल तौर पर अपने घेरे में ले लिया। वो इस कदर करीब आ चुका था कि उसकी आंखों की तपिश नैना को अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी और उसकी सांसें उसके गालों को छू रही थी। नैना को लग रहा था जैसे वाकई उसकी अपनी सांस रुक गई हो। वो बेबसी से कुर्सी के हथों को मजबूती से पकड़े खुद को पीछे धकेलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो शख्स तो जैसे किसी दीवार की तरह अपनी जगह पर जमा हुआ था। पीछे हटे आप, क्या बदतमीजी है ये? मैं कह रही हूँ दूर हटे। नैना की आवाज में गुस्से की जगह खौफ और कपकपाहट ने ले ली थी। उसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि कोई उसके इतने करीब आ सकता है। उस शख्स का चेहरा नैना के चेहरे के इस कदर नजदीक था कि वो नैना की तेज चलती हुई घबराई सांसों को महसूस कर रहा था। नैना की आंखों में डर देखकर वो पीछे नहीं हटा, बल्कि उसे उलझाने के लिए मजीद करीब हुआ, इतना कि दोनों के होंठ तक आपस में टकरा सकते थे। नैना की आंखों में डर और बेबसी के मारे मोटे मोटे आंसू टूट गए, उसके गालों पर गिरने लगे। वो सहम कर रो पड़ी। उसके आंसू देखकर वो एक पल के लिए जैसे थम सा गया। उसके चेहरे की वो शोक मुस्कुराहट एकदम से गायब हो गई और गिरफ्त हल्की सी ढीली आई, लेकिन वो पूरी तरह से पीछे नहीं हटा। नैना ने रोते हुए अपने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपाया और हिचकियों के दरमियान बोली, तुम गंदे अंकल, दूर हटो मुझसे, मैं आप ही को शिकायत करूंगी। इससे पहले कि वो शख्स उसकी बात का कोई जवाब देता, केबिन का दरवाजा खुला और नीलम, जो अभी अभी ऑपरेशन थिएटर से फारिग होकर आई थी, अपने केबिन का ये मंजर देखकर ठटक कर रह गई। उसकी छोटी बहन रो रही थी और एक शख्स के इतने करीब खड़ा था। नैना, नीलम की हैरतजदा आवाज गूंजी। नैना ने जैसे अपनी बहन की आवाज सुनी, उसने जल्दी से उस शख्स को धक्का दिया और भागती हुई जाकर नीलम के गले लग गई। वो नीलम के सीने में मुंह छुपाए रो रही थी, जैसे किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचकर आई हो। नीलम ने एक हाथ से नैना को अपने साथ लगाया और दूसरी तरफ खड़े उस शख्स को देखकर उसके माथे पर गुस्से की लकीरें उभर आई। निहाल, ये क्या तरीका है? देख नहीं रहे वो डर रही है? ये क्या हरकत थी मेरी गैर मौजूदगी में? तुम मेरे केबिन में क्यों आए? नीलम ने गुस्से को काबू में रखते हुए सख्त लहजे में से डांटा। ये निहाल खान था, आशिर का छोटा भाई और नैना का वो मनकू, जिसके नाम से नैना बुरी तरह से नावाकिफ थी। निहाल ने बड़ी बेनियाजी से अपने बाल दुरुस्त किए। उसके चेहरे पर शर्मिंदगी का कोई नामो निशान नहीं था, बल्कि वो तो उल्टा नीलम की बात सुनकर मुस्कुरा रहा था। उसने बड़े ही लापरवाह अंदाज में कंधे उचकाए। क्या भाभी जान, आप भी ख्वामख्वाह गुस्सा कर रही हैं? कितने वक्त से आपसे पूछ रहा हूँ, कि गुजारिश कर रहा हूँ कि मेरी मनकुआ को मुझसे मिलवा दें। कम से कम मुझे देखने तो दे कि वो कैसी है। घर तो वैसे भी चची जान ने आपका आना बंद कर दिया, तो अब जब मैं खुद यहाँ आ गया हूँ और अल्लाह ने हमारा मिलन करवा ही दिया है, तो आप बीच में दीवार बन रही हैं। मैं तो बस अपनी बीवी से थोड़ी बातचीत कर रहा था, इसमें डराने वाली कौन सी बात है? निहाल की बात सुनकर नैना ने रोते हुए नीलम के सीने से सर उठाया और फटी फटी आंखों से कभी नीलम को और कभी निहाल को देखने लगी। बीवी? मनकुआ, आप ये गंदे अंकल क्या कह रहे हैं? मैं इसकी बीवी हूँ। नैना का दिमाग उस लफ्ज को हजम ही नहीं कर पा रहा था। उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि निहाल को नैना के मुंह से दोबारा गंदे अंकल का लफ्ज सुनकर जैसे करंट लगा।
اس کی مردانہ انا کو جیسے کسی نے چٹکی کاٹ لی ہو۔ وہ خفگی کے ساتھ بولا، یہ گنتے انکل کیا ہوتا ہے؟ لا حول ولا قوت، صرف 7 سال بڑا ہوں تم سے میری لٹل فیری، اور تم مجھے انکل کہہ رہی ہو؟ شوہر ہوں تمہارا، نکاح ہوا ہے ہمارا، اور تم مجھے انکل بنا رہی ہو؟ بھابی جان اسے سمجھائیں، میں کوئی بڈھا نہیں ہوں۔ نہال کی اس معصومانہ اور چنچلائی ہوئی شکایت پر نیلم سے شدید غصے میں تھی۔ اس کے لبوں پر بھی بے اختیار ایک ہلکی سی چھوٹی سی مسکراہٹ رنگ گئی، جسے اس نے فوراً سے چھپا لیا۔ وہ جانتی تھی کہ نہال اندر سے برا نہیں ہے، بس شوخا اور لاپرواہ ہے۔ اس نے اپنے چہرے پر دوبارہ سنجیدگی طاری کی اور نینا کو تسلی دینے لگی، لیکن نینا کا دماغ اس بھیانک انکشاف کو قبول کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ وہ الجھن، صدمے اور خوف کے مارے زور سے چلائی، نہیں، جھوٹ بول رہے ہیں انکل آپی، میرا کوئی نکاح نہیں ہوا، مجھے تو یہ جانتا بھی نہیں ہے۔ نینا کے رد عمل پر نہال کی مسکراہٹ غائب ہو گئی اور اس کے چہرے پر سنجیدگی آ گئی۔ وہ کچھ کہنے کے لیے آگے بڑھا، لیکن نیلم نے فوراً نینا کو اپنے پیچھے کرتے ہاتھ کے اشارے سے نہال کو روکا۔ بس نہال، بہت ہو گیا تمہارا مذاق، اسے مزید مت رلاؤ۔ تمہیں جو بھی بات کرنی ہے جا کر اپنی ماما کو بیچ کر بڑوں سے بات کرو، کیوں ہسپتال میں ہنگامہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ نیلم نے شائستگی مگر دو ٹوک لہجے میں اسے وہاں سے جانے کا کہہ دیا تھا۔ نہال نے گہری سانس لی، وہ نیلم کی بات کو سمجھ رہا تھا۔ اس نے نینا کی طرف دیکھا جو کہ نیلم کے پیچھے چھپے مسلسل رو رہی تھی۔ اس کے چہرے پر وہی شوق مسکراہٹ دوبارہ لوٹ آئی تھی، جو حکم بھابی جان، میں جا رہا ہوں، بس اپنی اس لٹل فیری سے کہیں کہ رخصتی کی تیاری کرے، کیونکہ یہ انکل اب اسے چھوڑنے والا نہیں ہے۔ وہ ایک معنی خیز اور مسکراتی نگاہ نینا پر ڈال کر کیبن سے باہر نکل گیا۔ نینا کی سسکیوں کی آواز بند ہی نہیں ہو رہی تھی۔ نیلم نے اسے بازو سے پکڑ کر کرسی پہ بٹھایا اور خود اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کے آنسو صاف کرنے لگی۔ نینا میری جان، میری طرف دیکھو، اچھا رونا تو بند کرو، اب وہ چلا گیا ہے۔ نیلم نے نرمی سے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیا، لیکن نینا کی آنکھوں میں ابھی تک غیر یقینی تھی۔ آپ ہی وہ سچ کہہ رہا تھا کیا؟ میرا نکاح ہوا ہے اس سے؟ آپ لوگوں نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ نینا کی آواز میں یہ بے بسی تھی جس نے نیلم کا دل کو چیر کر رکھ دیا۔ اس نے ہمت کر اپنی بہن کو حقیقت سے روشناس کروایا۔ ہاں نینا، یہ سچ ہے کہ بچپن میں بابا نے ہم دونوں کا نکاح تایا جان کے بیٹوں سے کر دیا تھا، لیکن وہ بس ایک کاغذ کا رشتہ تھا جسے تائی جان نے بابا کے مرنے کے بعد ٹھکرا دیا تھا۔ ہم نے کبھی اس لیے نہیں بتایا کہ تم چھوٹی تھی، اور ہم سوچتے تھے کہ رشتہ خود ہی ختم ہو جائے گا۔ ہمیں اندازہ نہیں تھا نہال اس طرح اچانک پلٹ کر آ جائے گا۔ نیلم کی تسلیوں کے باوجود نینا کا دل جیسے مٹھی میں آ گیا۔ وہ شاپنگ، وہ دوستیں، وہ بے فکری، سب کہیں پیچھے رہ گئی تھی۔ اب اس کے ذہن میں صرف نہال کا وہ شوق چہرہ گم رہا تھا جو اسے لٹل فیری کہہ کر پکار رہا تھا۔ نیلم نے اسے پانی پلایا اور سہارا دے کر اٹھایا۔ چلو گھر چلتے ہیں، ماما اور نانا جان سے بات کرنی ہوگی نا، یہ معاملہ یوں خاموشی سے حل نہیں ہوگا۔ دونوں بہنیں جب گھر پہنچی تو ان کے اترے چہرے دیکھ کر لاؤنج میں بیٹھے شہاب الدین صاحب، صبیحہ بیگم اور شہریار ایک دم پریشان ہو گئے۔ نیلم نے بغیر کسی تمہید کے ہسپتال والا واقعہ ان کے سامنے رکھ دیا۔ یہ سب سن کر صبیحہ بیگم کا تو جیسے دل دہل گیا۔ اس کی اتنی ہمت کہ وہ میری بچی کو ہسپتال آ کر ہنگامہ کرے؟ اپنی ماں کی طرح بدمزاج اور ضدی ہے، میں کبھی اپنی نینا کو اس کے ساتھ نہیں بھیجوں گی۔ وہ روتے ہوئے نینا کو گلے لگا کر بولی۔ شہاب الدین صاحب نے چہرے پر ہاتھ پھیرا اور سنجیدگی سے بولے، دیکھو صبیحہ، جذبات سے کام نہیں چلے گا، وہ شرعی طور پر اس کا شوہر ہے۔ اگر وہ اپنی ماں کو لے کر عزت سے اس گھر میں آتا ہے اور رخصتی کا مطالبہ کرتا ہے تو ہم کس منہ سے انکار کریں گے؟ نینا اب بڑی ہو گئی ہے اور طلاق کا داغ ہم اس کے ماتھے پر یوں بلا وجہ نہیں لگا سکتے۔ ان کی بات سن کر نینا مزید زور زور سے رونے لگی۔ نہیں نانا جان، میں نہیں جاؤں گی اس کے ساتھ، مجھے نہیں ماننا اس رشتے کو۔ نینا کی بچپانہ اور ڈری ہوئی باتوں پر شہریار نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ گڑیا، تم پریشان نہ ہو، ہم سب ہیں نا، کوئی زبردستی نہیں کرے گا تمہارے ساتھ۔ شہریار کی نظریں اب نیلم پر جمی تھی جو بالکل سپاٹ چہرے کے ساتھ صوفے پہ بیٹھی خلاؤں میں گر رہی تھی۔ اور نیلم کا کیا؟ اگر نہال نیلم کو لے گیا تو کیا عاشر بھی؟ شہریار کی اس ادھورے سوال میں انجانا سا خوف چھپا تھا۔ نیلم نے نظریں اٹھا کر شہریار کی طرف دیکھا اور پھر اپنے نانا سے مخاطب ہوئی۔ مجھے کھولا چاہیے نانا جان، اور یہ میرا آخری فیصلہ۔ میں نے ان 5 سالوں میں سراب کے پیچھے بھاگ کر اپنا وقت برباد کیا۔ عاشر اپنے کزن کے ساتھ منگنی کر چکا ہے اور میں پاگل نہیں ہوں کہ ایک ایسے شخص کا انتظار کروں جسے میرے نام تک سے چڑھ ہے۔ نیلم کی آواز میں ایک ایسی کاٹ
اور فیصلہ کن گونج تھی جس پر سبیہ بیگم اور نانا چاند دونوں خاموش ہو گئے۔ وہ جانتے تھے کہ نیلم کا فیصلہ 100% درست ہے۔ تبھی شہریار نے ہمت کی اور خاموشی توڑی۔ نیلم، تم خلا لو، میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں، اور خلا کے بعد تم سے نکاح کر لوں گا۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں کبھی دکھ نہیں دوں گا جو ان لوگوں نے تمہیں دیے ہیں۔ شہریار کی آواز میں بے پناہ محبت چھلک رہی تھی، لیکن نیلم کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں ابھرا، نہ خوشی اور نہ ہی حیرت۔ شہریار، میں خلا اپنے لیے لے رہی ہوں، کسی اور رشتے میں بندنے کے لیے نہیں۔ تم میرے کزن ہو، میری زندگی کا کوئی بھی بوجھ اٹھانے کے پابند نہیں ہو، اس سے مجھ سے کچھ اس طرح مت امید لگانا۔ اس کا لہجہ اتنا روکھا اور بے نیاز تھا کہ شہریار کا دل ایک بار پھر سے کرچی کرچی ہو گیا۔ وہ خاموشی سے سر جھکا کر لاؤنج سے نکل گیا، جبکہ نینا رو رو کر نڈال ہو رہی تھی۔ دوسری طرف خان مینشن کو ماحول اس وقت کسی میدان جنگ کا منظر پیش کر رہا تھا۔ نہال لاؤنج کے بیچوں بیچ کھڑا اپنے مخصوص کڑکدار اور ضدی آواز میں پورے گھر کا سر پر اٹھائے ہوئے تھا۔ مجھے کچھ نہیں سننا ماما، آپ نے جو کرنا تھا نا کر لیا۔ اب میں مزید ایک دن بھی اپنی بیوی کے بغیر نہیں رہوں گا۔ اب کل ہی میرے ساتھ ان کے گھر جا رہی ہے اور نینا کی رخصتی کی تاریخ پکی کر کے آ رہی ہے۔ طلعت بیگم نے الجھن سے ماتھا مستا۔ نہال، تم سمجھ کیوں نہیں رہے؟ سالوں سے ہمارا ان سے کوئی رابطہ نہیں ہے، پرانی رنجشیں ہیں، میں کس منہ سے ان کے گھر جاؤں؟ اور ویسے بھی مجھے تو لگا تھا کہ وقت کے ساتھ تم اس رشتے کو بھول جاؤ گے۔ انہوں نے بیٹے کو سمجھانے کی کوشش کی۔ بھول کیسے جاؤں گا ماما؟ میرا نکاح ہوا ہے اس سے، اور میں کوئی غیر ذمہ دار انسان نہیں ہوں کہ بغیر کسی وجہ کے اپنی منقوہ کو چھوڑ دوں۔ آپ کل میرے ساتھ جا رہی ہیں، ورنہ میں اکیلا ہی جا کر تاریخ طے کراؤں گا۔ نہال کی ضد پر سیڑھیوں سے اترتے عاشر نے گفتگو میں مداخلت کی۔ ماما، نہال ٹھیک کہہ رہا ہے۔ عاشر کی پروقار اور سنجیدہ آواز نے دونوں کی توجہ اپنی جانب کھینچ لی۔ عاشر آ کر صوفے پہ بیٹھا اور اپنی ماں کی طرف دیکھ کر بولا، ماما، اگر نہال اپنا گھر بسانا چاہتا ہے تو ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ ہم کل شام ان کے گھر جائیں گے اور نینا کی رخصتی کی بات کریں گے۔ جو پرانی باتیں انہیں ختم ہونا چاہیے۔ عاشر کی بات میں وزن اور فیصلہ کن انداز تھا۔ طلعت بیگم مزید کوئی اعتراض نہ کر سکی۔ جیو میرے بھیا۔ نہال خوشی سے نعرہ لگاتا وہاں سے چلا گیا۔ اگلی شام کا سورج شہاب الدین صاحب کے گھر پر ہلچل لے کر آیا تھا۔ ڈرائنگ روم کے خاص طور پر صاف کیا گیا تھا اور مہمانوں کی توازہ کا بھرپور انتظام تھا۔ وقت مقررہ پر عاشر، نہال اور طلعت بیگم وہاں پہنچ گئے تھے۔ سبیہ بیگم اور شہاب الدین صاحب نے دروازے پر ان کا استقبال کیا۔ طلعت بیگم کے چہرے پر شروع سے تھوڑی سی ہچکچاہٹ اور دوری تھی، لیکن سبیہ بیگم اور شہاب الدین صاحب کے وسیع الظرف اور اخلاق نے جلد ہی ماحول کی تلخی کو کم کر دیا۔ شہاب الدین صاحب نے نہایت شفقت سے عاشر اور نہال کے سر پر ہاتھ رکھا، جس سے طلعت بیگم کو بھی اپنی پرانی خفگی کو ایک طرف رکھ کر شائستگی سے بات کرنی پڑی۔ مہمانوں کے بیٹھنے کے کچھ دیر بعد ڈرائنگ روم کا دروازہ کھلا اور نیلم ٹرالی پر چائے اور لمازمات لیے اندر داخل ہوئی۔ آج اس نے ایک سادہ سا ہلکے گرے رنگ کا سوٹ پہن رکھا تھا۔ دوپٹہ سلیقے سے کندھے پر ٹکایا تھا اور چہرے پر کوئی میک اپ نہیں تھا۔ اس کے باوجود اس کی شخصیت میں ایک ایسا وقار اور خوبصورتی تھی کہ کمرے میں موجود ہر شخص کی نظر ایک لمحے کے لیے اس پر ٹھہر گئی۔ عاشر جب تک خاموش بیٹھا اپنے فون پر کوئی ای میل چیک کر رہا تھا، اس نے سر اٹھایا تو اس کی نگاہیں نیلم پر جم گئی۔ نیلم نے نہایت تمیز اور ادب کے ساتھ آگے بڑھ کر طلعت بیگم کو چائے کا کپ پیش کیا۔ السلام علیکم تائی جان، کیسے ہیں آپ؟ اس کی آواز اتنی میٹھی اور پرسکون تھی کہ طلعت بیگم چونکہ اس کی طرف سے کسی تلخ رویے کی توقع کری تھی، ایک دم سے لاجواب ہو گئی۔ وعلیکم السلام، جی جو بیٹا، انہوں نے متاثر ہو کر جواب دیا۔ پھر نیلم نے عاشر اور نہال کی طرف چائے بڑھائی۔ عاشر نے کپ پکڑتے اس کے چہرے کی طرف دیکھا، لیکن نیلم کی نگاہیں نہایت باوقار انداز میں جھکی ہوئی تھی۔ اس نے عاشر کی موجودگی کو کسی قسم کی اہمیت دے بغیر ایک بالکل عام مہمان کی طرح ٹریٹ کیا اور خاموشی سے واپس مڑ کر چلی گئی۔ عاشر کی نگاہیں اس کے جانے کے بعد بھی بند ہوئے دروازے پر ہی جمی ہوئی تھی۔ اس لڑکی کی اخلاق، رکھ رکھاؤ اور اس بے نیازی نے عاشر کو اندر تک حیران کر دیا تھا۔ اس کے ذہن میں بے اختیار اپنی منگیتر حبا کا چہرہ ابھرا۔ ہبا بے حد خوبصورت اور چربلی تھی، وہ ہر وقت بولتی اور ہنستی رہتی تھی، جو عاشر کو اچھا بھی لگتا تھا۔ لیکن آج اس گرے سوٹ والی سوبر اور خاموش لڑکی کی ایک جھلک نے، اس کی آنکھوں کی وہ گہرائی اور شائستگی نے عاشر کے اندر ایک عجیب سی بے چینی پیدا کر دی تھی۔ اسے وہ خاموشی، وہ تمیز اور وہ وقار بے حد متاثر کر گیا تھا، لیکن اس نے اپنے چہرے پر ذرا سا بھی تاثر ظاہر نہیں ہونے دیا۔ رخصتی کی بات نہایت خوش اسلوبی سے طے پا گئی اور 15 منٹ کے بعد تاریخ مقرر کر دی گئی۔ جاتے وقت نہال خاص طور پر ڈرائنگ روم کے دروازے پر رکا
اور सबिया बेगम की तरफ देखकर शरारती अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला, चाची जान, जरा नैना से कहेगा कि अब जरा ज्यादा रोने धोने की जरूरत नहीं है, शॉपिंग शुरू कर दे। और हाँ, उसे बताइएगा कि उसका शौहर बहुत यंग और डैशिंग है। उसकी इस मासूम सी शौकी पर सबिया बेगम के लबों पर भी बेख्तियार मुस्कुराहट आ गई और मजीद माहौल हल्का फुल्का हो गया। मेहमानों के जाने के बाद नैना ने ड्राइंग रूम के सोफे पर मुंह बसोर कर रोना शुरू कर दिया। आप ही, मैं नहीं जाऊंगी उस गंदे अंकल के साथ। आप नाना जान से कहें और इन्हें मना कर दे। वो बच्चों की तरह पलक रही थी। सबिया बेगम ने मुस्कुरा कर उसके आंसू साफ किए। मेरी बच्ची, देखना, वो तुम्हें शहजादियों की तरह रखेंगे। लेकिन नैना कहाँ मानने वाली थी। तभी नैना ने उसके पास बैठकर उसे प्यार से पुचकारते हुए लालच दिया। और नैना, जरा सोचो, तुम दुल्हन बनकर कितनी प्यारी लगोगी। भाईजान ने तुम्हारे लिए इतनी भारी भारी गोल्ड के सेट भी बनवाए हैं। जब तुम वो कीमती ज्वेलरी और खूबसूरत सा लहंगा पहनकर जाओगी तो सब देखते रह जाएंगे कि इतनी छोटी और प्यारी सी दुल्हन। सब तुम्हारी ही तारीफें करेंगे। और हाँ, निहाल भी तुम्हें रोज ढेरों चॉकलेट्स और आइसक्रीम भी लाकर देगा। चॉकलेट्स और दुल्हन बनकर तारीफें बटोरने का सुनकर नैना की सिसकियां एकदम रुक गई। उसने अपनी मासूम सी बड़ी बड़ी आंखों से नीलम को देखा और होंठ सुकेड़ कर बोली, पक्की बात है, मुझे रोज चॉकलेट्स मिलेंगी और सब मेरी तारीफें करेंगे। उसकी इस मासूमाना और क्यूट सी बात पर सबिया बेगम और नीलम बेख्तियार हंस पड़ी और उसे गले लगाकर आखिरकार मना ही लिया। और मेरी एक शर्त है, निकाह जो बचपन में किया मुझे वो याद नहीं, निकाह अब दोबारा होगा। उसकी बात पर सबिया बेगम मुस्कुराते उसे अपने साथ लगा गई। घर में शादी की तैयारियां जोरों शोर से शुरू हो गई थी। एक तरफ बाजारों के चक्कर लग रहे थे तो दूसरी तरफ नैना की हल्की फुल्की जिदें और रोना धोना भी जारी था, जिसे नीलम और सबिया बेगम मिलकर संभाल लेते थे। नीलम नैना की हर ख्वाहिश पूरी कर रही थी और इसे तसल्लियां देती थी कि निहाल अच्छा और ख्याल रखने वाला इंसान है, वो उसे कभी तंग नहीं करेगा। इन सब हंगामों के बीच आशिर खान की जिंदगी का सुकून जैसे ने किसी ने अनदेखी सोच ने छीन लिया था। नीलम से मिलने के बाद भी वो अजीब खिंचाव का शिकार रहने लगी थी। उसे इस वक्त वो अपने कमरे में रखी ट्रेडमिल पर तेजी से दौड़ रहा था। उसके माथे से पसीना बहकर उसके मजबूत खुदखाल वाले चेहरे पर चमक रहा था। उसकी सांसें तेज चल रही थी, लेकिन उसका दिमाग उस थकन को महसूस नहीं कर पा रहा था। उसके दिमाग की स्क्रीन पर सिर्फ एक ही मंजर बार बार गर्दिश कर रहा था, नीलम और उसकी झुकी हुई निगाहें और वो बेनियाजी जिसने आशिर खान जैसे इंसान की मौजूदगी को अक्सर नजरअंदाज कर दिया था। शिट। आशिर ने उलझकर ट्रेडमिल बंद की और तौलिए से अपना पसीना रगड़ते सोफे पर बैठ गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्यों बार बार नीलम के बारे में सोच रहा है। उसकी तो हिबा से शादी होने वाली है, फिर उसकी एक झलक से वो इतना बेचैन क्यों हो रहा है। उसे उलझन में बैठा हुआ था कि कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई और मुलाजिम ने एक कानूनी लिफाफा उसकी तरफ बढ़ाया। छोटे साहब, ये कॉरियर से आया आपके नाम। आशिर ने उलझे हुए अंदाज में वो लिफाफा पकड़ा और उसे खोलकर अंदर से कागजात निकाले। जैसे उसकी निगाह उन कागजात की अनवान पर पड़ी, उसके हाथ वहीं पर जम गए। वो खुला का नोटिस था। नीलम शहाबुद्दीन ने उसे कानूनी तौर पर तलाक के लिए नोट्स भेजा था। आशिर की आंखों में एकदम से खतरात से खतरनाक सी चमक और गुस्से की सुर्खी सी दौड़ गई। बोला, मुझसे छुटकारा चाहती हो तुम नीलम? मुझसे इतनी बेनियाजी? आशिर ने दांत पीसते वो कागजात मुट्ठी में बींच लिए। उसके अंदर की सोई हुई मर्दाना अना जिसे नीलम से दूर रखे हुए थी, अब एक खौफनाक जुनून बनकर जाग चुकी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उससे गुस्सा नीलम की इस जसारत पर आया था या फिर उस निकाह की देखी कशिश थी कि अब इतने अरसे बाद उसे देखने पर आशिर का दिल बार बार अपनी मनकुहा की तरफ खींचा जा रहा था। वो रिश्ता जिसे उसने 5 साल तक एक बोझ समझा था, आज जब नीलम उसे खुद तोड़ने जा रही थी तो आशिर की रगों में खून की गर्दिश तेज हो गई थी। वो लंबे रग बढ़ता कमरे से निकला और सीधा लाउंज में आ गया। लाउंज का मंजर पहले ही गर्म था। तलत बेगम के हाथ में भी इस वक्त नोट्स की कॉपी थी और वो गुस्से से टहलते बुड़बुड़ा रही थी। आशिर को देखते उनका पारा मजीद हाई हो गया। देखा तुमने आशिर, हद है, कितनी बेलगाम है ये लड़की। किस तरह डिटाई से खुला के पेपर भेज रही है। जरा भी लिहाज नहीं है इस लड़की को। इसी हफ्ते इसकी छोटी बहन रुखसत होकर हमारे घर आ रही है और ये यहाँ खुला के नोट्स भिजवा रही है। तलत बेगम ने कागजात हवा में लहराते तंजीह अंदाज में कहा,
निहाल जो सोफे पर टांगे पसारी मजे से सेब खा रहा था, उसने कंधे झुकाए इंतहाई बेनियाजी से बोला, तो इसमें गलत क्या है मामा? बिल्कुल ठीक कर रही है। अगर भैया को इस रिश्ते में कोई दिलचस्पी ही नहीं है तो उन्हें भी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने का पूरा हक है। तुम चुप रहो निहाल, अभी तुम्हारी दुल्हन इस घर में आई नहीं और तुम्हारा ये हाल है। तुम अभी से उसकी बहन की साइड ले रहे हो। ललित बेगम ने बेटे को घूरा। मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ मामा। निहाल ने सेब का आखिरी टुकड़ा डस्टबिन में फेंका और खड़े होते हुए अपने कपड़े झाड़े। और प्लीज भाई को उनकी जिंदगी का फैसला खुद करने दे। और यकीनन आपका और भाई का फैसला तो हिबाबाजी ही है। तो फिर नीलम भाभी को यूं लटका कर रखने का क्या फायदा? उन्हें आजाद कर दे। निहाल ने अपने मखसूस शोक अंदाज में बात की और वहां से चला गया। लेकिन उसके आखिरी अल्फाज आशिर के दिमाग में हथौड़े की तरह बजने लगे। हे बाबा जी और नीलम भाभी। आशिर के जहन में ये दो अल्फाज बार बार गूंजे। निहाल उसे जाते हुए कितना बड़ा फर्क समझा गया था। हिबा सिर्फ उसकी कजन थी, एक दोस्त थी, जबकि नीलम नीलम से उसका निकाह का बंधन था। वो शरई तौर पर उसकी बीवी थी। आशिर जब तक गुस्से से निहाल था और वो निहाल की बातों पर गहरी सोच में डूब गया था। नहीं, वो इतनी आसानी से नीलम को अपनी जिंदगी से नहीं जाने देगा। दूसरी तरफ शहाबुद्दीन साहब के घर में नैना की शादी की तैयारियां अरूज पर थी। हर तरफ रंग बिखरे हुए थे और घर में मेहमानों की चहल पहल हो चुकी थी। नीलम ने खुला का नोटिस भिजवाने के बाद जैसे ही अपने दिल पर एक बड़ा सा बोझ उतार दिया था। वो बहुत रिलैक्स नजर आ रही थी। नैना अपने कमरे में बिस्तर पर फैले हुए ढेरों कपड़े और जेवरात को देखकर खुशी से फूले नहीं समा रही थी। वो इतना कुछ नया पाकर अपने सारे डर भूल चुकी थी। भाभी, ये बीच कलर वाला सूट कितना प्यारा है ना। उसके साथ ये झुमके देखे तो कितनी हसीन है। उसने झुमके कानों के साथ लगाकर आईने में देखते हुए कहा। और नीलम मुस्कुराते उसके पास आई। मेरी जान, तुम भी तो वैसी ही शहजादी हो ना। और देखना, निहाल तुम्हें बहुत खुश रखेगा। नीलम उसे तसल्ली दे रही थी और नैना बड़ी मासूमियत से सर हिला रही थी। शादी के फंक्शंस का बकायदा आगाज हो चुका था। मेहंदी की रात थी और पूरा घर रोशनियों, फूलों और कहकों से गूंज रहा था। नैना पहले जोड़े में किसी परी की तरह लग रही थी और निहाल उसे देखकर बार बार अपनी शोक निगाहें से उसे कंफ्यूज कर रहा था। उन्हीं हंगामों के बीच लॉन के एक कदरे खामोश कोने में हिबा हाथ में जूस का ग्लास पकड़े खड़ी थी। उसकी नजरें मुसलसल आशिर पर जमी थी, जो बज़ाहिर तो मेहमानों में खड़ा था, लेकिन उसकी खोजती हुई निगाहें बार बार नीलम का पीछा कर रही थी। आशिर के चेहरे पर मौजूद वो उलझन, वो अनजानी सी तलब हिबा से छुपी नहीं रह सकी। वो एक समझदार लड़की थी और आशिर का ये बदलता हुआ रवैया उसके दिल में उदासी भर गया था। वो जानती थी कि आशिर की तवज्जो उसकी तरफ नहीं रही। हिबा उसी उदासी में गुम थी कि अचानक कोई उससे टकराया और उसके हाथ से जूस का गिलास छलक कर उसके दुपट्टे में गिर गया। आई एम सो सॉरी, मैंने ध्यान नहीं दिया। ये शहरयार था, जो खुद भी किसी गहरी सोच में गुम इधर आ निकला था। हिबा ने टिश्यू से अपना दुपट्टा साफ करते हुए हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। कोई बात नहीं, वैसे भी जब इंसान की अपनी नजरें किसी शराब के पीछे भटक रही हों तो इर्द गिर्द की चीजों से टकराना मामूली बात बन जाता है। हिबा की इस गहरी बात शहरयार ने चौंक कर उसे देखा। वो हिबा को जानता था, आशिर की मंगेतर। शहरयार के होंठों पर एक तलक सी मुस्कुराहट उभरी। शराबों के पीछे तो हम दोनों ही भाग रहे हैं ना मोहतरमा। फर्क सिर्फ इतना है कि आपकी मंजिल ने अपना रास्ता बदल लिया और मेरी मंजिल ने कभी मेरी तरफ कदम ही नहीं बढ़ाया। शहरयार की नजरें दूर खड़ी नीलम पर जम गई, जो मेहमानों से मुस्कुरा कर मिल रही थी। हिबा ने शहरयार की नजरों का ताक़ुब किया, फिर एक गहरी सांस ली। अजीब बात है ना, हम इन रिश्तों की मुट्ठी में बंद करने की कोशिश करते हैं, जो रेत की तरह फिसलने के लिए ही बने होते हैं। मैं आशिर की जिद को जानती हूँ। जब वो किसी चीज को पाने की ठान ले तो फिर दुनिया की कोई ताकत भी उसे रोक नहीं सकती। लेकिन मेरा ताल्लुक इतना कमजोर था, मुझे यकीन नहीं हो रहा। शहरयार ने हिबा की तरफ देखा। उस लड़की की बातों में समझदारी थी। तो आपको दुख नहीं होता कि जिसे आप चाहती हैं वो किसी और में दिलचस्पी ले? हिबा हंस पड़ी, एक धीमी और प्यारी सी हंसी। दुख तो होता है, लेकिन जबरदस्ती किसी को अपना बनाने से ज्यादा तकलीफ दा कुछ नहीं होता। वैसे आपकी हालत मुझसे ज्यादा खराब लग रही है। कम से कम मैं तो हकीकत हकीकत कबूल कर रही हूँ। आप अभी से उम्मीद लगाए बैठे हैं। शहरयार बेख्तियार मुस्कुरा दिया। शायद आप ठीक कह रही हैं। वैसे दोस्त बनेंगी मेरी? गन? हिबा ने मुस्कुराकर हाथ आगे बढ़ाया और शहरयार ने भी गर्मजोशी से उसका हाथ थाम लिया। इस दौरान लाउंज के अंदर आशिर और नीलम का आमना सामना हो गया। नीलम आज गहरे सब्ज रंग का गरारा पहन रखा था उसने,
बालों में गजरे थे और उसकी सादगी में भी वो गजब की कशिश लग रही थी। वो मेहमानों को सर्व करवा रही थी जब कॉरिडोर में अचानक आशिर उसके सामने आ गया। आशिर ने ब्लैक शलवार कमीज पहन रखी थी और उसकी पुरकशिश शख्सियत किसी को भी मारूफ करने के लिए काफी थी। लेकिन नीलम ने उसे देखकर भी अनदेखा कर दिया और साइड से गुजरने लगी। खुला के पेपर भिजवा कर बड़ी बहादुर बन रही हो तुम। आशिर की तंजी और कदरे गुस्से से भरी आवाज ने नीलम के कदम रोक लिए। नीलम ने पलट कर उसे देखा। उसकी आंखों में जरा सी भी घबराहट नहीं थी। उसने बड़े सर्द लहजे में जवाब दिया, बहादुरी की बात नहीं है आशिर साहब, बस मुझे जबरदस्ती के रिश्तों का बोझ उठाने की आदत नहीं है। जो रिश्ता था ही नहीं उसे खत्म करना ही अक्लमंदी है ना। कौन सा कौन सा रिश्ता नहीं था? तो मेरी मनकुआ हो नीलम। कागजात पर आज भी तुम्हारे नाम के साथ मेरा नाम जुड़ा है। और ये बात तुम अपने दिमाग में बिठा लो कि आशिर खान के मर्जी के बगैर कोई रिश्ता नहीं टूटता। और खुला तो मैं तुम्हें किसी कीमत पर भी नहीं लेने दूंगा। आशिर के लहजे में जुनून था। नीलम के लबों पर एक मायने खीज मुस्कुराहट उभरी। आपने बाना याद आया आपको? जब मैं खुला के पेपर मुझे भेजे तब आप नींद से जाग गए। इन 5 सालों में आपको कभी याद नहीं आया कि आपके नाम से कोई लड़की मंसूब है? आपकी ये मर्दाना अनाप मुझ पर काम नहीं करेगी। एक्सक्यूज मी। बड़ी बेनियाजी से आशिर को वहीं खड़ा छोड़कर चलेगी। आशिर के माथे की रगें थन गई। उस लड़की की जुबान, उसका ये रख रखाव उसे जलाकर राख कर रहा था। थोड़ी देर बाद आशिर ड्राइंग रूम के कोने में खड़ा था। जब उसकी नजर नीलम पर पड़ी, वो शहरयार के साथ खड़ी किसी बात पर हंस रही थी। शहरयार उसे कुछ बता रहा था और नीलम के लबों पर बेसाख्ता सी मुस्कुराहट थी। वो मुस्कुराहट जो आशिर ने आज तक नीलम के चेहरे पर नहीं देखी थी। आशिर को ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके सीने में आग लगा दी हो। उसकी मनहूआ जो उसे देखकर सीधे मुंह बात नहीं करती थी, वो किसी और मर्द के साथ इतनी बेतकल्फी से कैसे हंस सकती थी? आशिर की मुट्ठी सख्ती से भींच गई और उसकी आंखों में हसद और गुस्से के शोले भड़क उठे। उसने उसी पल अपने दिल में एक खतरनाक फैसला कर लिया कि आखिरकार वो दिन आ ही गया जिसका सबको इंतजार था। नैना की रुखसती का दिन। घर में एक तरफ खुशी थी तो दूसरी तरफ बेटी की रुखसती का दुख। नैना अरूसी जोड़े में सजी धजी आंखों में आंसू लिए बैठी थी। दौलत बेगम और दीगर रिश्तेदार रसूमात पूरी कर रहे थे। नेहाल के चेहरे पर तो आज मुस्तकिल मुस्कुराहट जमी हुई थी। वो बार बार नैना की तरफ देखता, खुशी से फूले नहीं समा रहा था। रुखसती का वक्त आ गया। शहाबुद्दीन साहब और सबिया बेगम नैना को दुआओं के साए में रुखसत करके आगे बढ़े। नीलम नैना का हाथ हमें उसे गाड़ी तक ले जाने के लिए खड़ी थी और हॉल में उदासी और सिसकियों की आवाज गूंज रही थी। सब कुछ बहुत नॉर्मल और अंदाज में चल रहा था कि तभी लाउंज के बीचों बीच खड़े आशिर खान की बारी और गर्जदार आवाज ने सबके कदम रोक दिए। रुखती एक नहीं दो होंगी। आशिर के इन अल्फाज ने जैसे पूरे घर में सुनाटा बिछा दिया। सब लोग हैरत से मुड़कर आशिर को देखने लगे। तलत बेगम तो जैसे जान ही उनकी निकल गई थी। आशिर ये क्या तमाशा है? तलत बेगम ने गुस्से से आगे बढ़कर उसका बाजू पकड़ा। तुम उस लड़की को लेकर जाओगे? हिबा का क्या बनेगा? मैं तुम्हें ये पागलपन हरगिज करने की इजाजत नहीं दूंगी। आशी ने शाइस्तगी के साथ उनका हाथ अपने बाजू से हटाया। मम्मा, मुझे किसी की परवाह नहीं है। वो मेरा हक है और ये मेरा आखिरी फैसला है। आज मुझे मत रोकिएगा, क्योंकि इस मामले में मैं पहले से बहुत देर कर चुका हूँ और मैं आज आपकी नहीं सुनूंगा। उसके लहजे का जुनून देखकर तलत बेगम भी बेबस हो गई। नीलम का दिल एकदम से सफेद पड़ गया और लाउंज में पिन ड्रॉप साइलेंस छा गया। ये क्या बदतमीजी हाशिर? नीलम ने खुद पर काबू पाते गुस्से में आगे बढ़कर उसे रोका। मैं खुला का नोटिस भेज चुकी हूँ आपको, और मैं आपके साथ कहीं नहीं जाने वाली। ये कोई खेल नहीं है कि आपका जब दिल चाहा अपनी रुखसती मांग ली। तो मेरी मनकूवा हो नीलम शहाबुद्दीन और मेरा हक हो तुम। मैं किसी नोटिस को नहीं मानता। रुखसती आज ही होगी। आशिर अपनी जिद में अड़ा हुआ था। शहाबुद्दीन साहब और सबिया बेगम ने आशिर को समझाने की बहुत कोशिश की। बेटा ये क्या जिद है? ऐसे अचानक कैसे हम अपनी बेटी को रुखसत कर दें? ना कोई तैयारी है ना कोई बात। लेकिन आशिर ने किसी की एक न सुनी। हाल जो अब तक खामोश तमाशा ही बना था वो आगे बढ़ा और मुस्कुराते हुए नीलम से बोला, भाभी जान मान जाए, भाईजान जब उड़ जाए तो फिर वो किसी के नहीं सुनते। और वैसे भी एक साथ दो दुल्हनें घर जाएंगी तो कितना मजा आएगा। नीलम का गुस्सा आसमान को छू रहा था। लेकिन शहाबुद्दीन साहिब जो हालात की नजाकत और आशीष की जुनूनी जिद को देख रहे थे, उन्होंने भी हार मान ली। उन्हें लगा शायद उसमें बच्चों की बेहतरी है। उन्होंने आगे बढ़कर नीलम के सर पर हाथ रखा। मान जाओ बेटा, आशिर ठीक कह रहे हो, तुम्हारा शौहर है। जाओ अपनी बहन के साथ अपने घर जाओ।
صبح کا بولا اگر شام کو گھر واپس آئے تو اسے بولا نہیں کہتے ہیں۔ نانا جان کے کہنے پر نیلم کو بوجھل دل کو ہتھیار ڈالنے ہی پڑے۔ ہبا کی تڑپتی نظروں نے عاشر کو دیکھا، مگر وہ نظریں چرا گیا۔ مگر پھر اس نے اپنے آنسو کا گولا حلق میں اتارتے آگے بڑھ کر نیلم کو خندہ پیشانی کے ساتھ مبارکباد دی، اور کچھ دی دیر بعد یوں ہی اچانک دونوں بہنوں کو ایک ساتھ رخصتی ہو گئی۔ رات کے سائے گہرے ہو چکے تھے اور خان مینشن برقی کمکموں اور روشنیوں سے نہا رہا تھا۔ جب ایک کے بجائے دو دلہنیں ایک ساتھ اس حویلی کی دہلیز پار کر اندر داخل ہوئی تو پورے گھر میں جیسے ایک کھلبلی سی مچ گئی۔ رشتہ دار، مہمان اور ملازمین سبھی دنگ رہ گئے۔ کسی کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ عاشر خان جو اس رشتے کا نام سن کر بڑک اٹھا تھا، آج وہ خود اپنی ضد سے اپنی دلہن کو بیاہ کر لے آیا تھا۔ طلعت بیگم تو جیسے بت بن گئی تھی۔ وہ اپنے بڑے بیٹے عاشر کو دیکھ رہی تھی جو ایک بڑی شان اور روب کے ساتھ نیلم کا ہاتھ تھامے اندر داخل ہو رہا تھا۔ نیلم کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا، لیکن اس کی جھکی ہوئی آنکھوں میں سرد مہری اور غصہ صاف آیا تھا۔ دوسری طرف نہال اپنی لٹل فیری کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑے اسے مسلسل اپنی شوق نگاہوں سے تنگ کر رہا تھا، اور نینا گھبرائی ہوئی تھی، سہم کر ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ طلعت بیگم کچھ بولنے ہی لگی تھی کہ عاشر کی ایک فیصلہ کن اور گہری نظر نے انہیں وہیں خاموش کروا دیا۔ وہ جانتی تھی کہ اب عاشر نے جو فیصلہ کر لیا ہے اس کے آگے دیوار بننا بیکار ہے۔ رسمیں اپنے بھرپور روایتی انداز میں پوری ہوئی اور پھر دونوں دلہنوں کو ان کے کمروں میں پہنچا دیا گیا۔ نینا کے کمرے میں سرخ گلابوں اور موتیا کی ملی جلی مہک پھیلی ہوئی تھی۔ وہ بیٹھ کے بیچوں بیچ بیٹھی مسلسل اپنے ناخن چبا رہی تھی۔ یا اللہ جی، مجھے بچا لے اس کھڑوس انکل سے، مجھے تو نیند آ رہی ہے، یہ گندا انکل مجھے سونے ہی نہیں دے گا۔ وہ خود کلامی کرتے ہوئے روحان سی ہو رہی تھی کہ تبھی دروازے کے ہینڈل پر دباؤ پڑا اور دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ نینا نے ڈر کر فوراً گھونگھٹ اپنے چہرے پر گرا لیا اور سمٹ کر گھٹنوں میں سر دے کر بیٹھ گئی۔ نہال نے دوبارہ دروازہ لاک کیا اور چہرے پر سکون سجائے بیڈ کی طرف بڑھا۔ اس نے بلیک کلر کا کرتا شلوار پہن رکھا تھا جس میں اس کی مردانہ وجاہت اور چوڑے شانے عروج پر لگ رہے تھے۔ وہ نینا کے بالکل قریب آ کر بیڈ پر بیٹھا تو نینا مزید پیچھے کھسک گئی۔ ویلکم ٹو مائی لائف مائی لٹل فیری۔ نہال کی بھاری اور خمار آلود آواز کمرے کی خاموشی میں گونجی تو نینا کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس نے اپنا گھونگھٹ اور مضبوطی سے پکڑ لیا، لیکن نہال نے نہایت نرمی سے اس کے لرزتے ہوئے ہاتھ ہٹا کر وہ سرخ دوپٹہ پیچھے کر دیا۔ نینا کو معصوم سے سہما وہ خوبصورت حسن دیکھ کر نہال کی سانسیں ایک پل کو رک گئی۔ وہ واقعی کسی پری جیسی لگ رہی تھی۔ دور رہیں آپ مجھ سے انکل، ورنہ میں شور مچا دوں گی اور آپ ہی کو بلا لوں گی۔ نینا نے آنکھیں بند کر کے ہکلاتے ہوئے دھمکی دی تو نہال کا ایک زوردار اور بے ساختہ کہکا کمرے میں گونجا۔ انکل، کیا میں تمہیں واقعی میں انکل لگتا ہوں میری جان؟ آنکھیں کھولو اور دیکھو تمہارا شوہر کتنا ڈیشنگ ہے یار۔ اور نہال نے اپنی رخسار نینا کے رخسار کے بے حد قریب کرتے سرگوشی کی۔ نینا نے ڈرتے ڈرتے اپنی بڑی بڑی آنکھیں اٹھائی اور آنکھیں کھولی۔ نہال کا چہرہ اس کے بے حد قریب تھا اور اس کی گرم سانسیں نینا کے چہرے کو چھو رہی تھی۔ اور کیا؟ آپ اور کیا ہے؟ نینا کی اس معصومیانہ سوال پر نہال کے دل میں محبت کا سمندر ٹھاٹھے مارنے لگا۔ اس نے نہال کو بازو سے پکڑا اور مضبوط بازو میں بھر لیا۔ بہت رومانٹک ہوں اور میں تمہیں پاگلوں کی طرح پیار کروں گا میری جان، اتنا پیار کہ تمہیں خود اس انکل کی دیوانی ہو جاؤ گی۔ نہال کا انداز چاہت سے لبریز تھا۔ اس نے نینا کے سرخ ہوتے ہوئے ہونٹوں پر اپنا انگوٹھا پھیرا تو نینا شرم اور ڈر کے مارے سرخ ہو گئی، اور پھر وہ اس کے قریب آیا اور اس پر جھک گیا۔ پھر اپنی محبت کی شدتیں بڑے پیار اور نرمی کے ساتھ لٹانے لگا۔ اس رات نہال نے اپنی لٹل فیری کے سارے ڈر ختم کر دیے۔ اس کا انداز اتنا محبت بھرا تھا کہ نینا اپنی ساری گھبراہٹ بھول کر اس کی دیوانگی میں قید ہو گئی تھی۔ دوسری طرف عاشر کے کمرے کا ماحول بالکل مختلف تھا۔ وہاں تو ایک سرد جنگ عروج پر تھی۔ نیلم بیٹھ کے بیچوں بیچ کمرے میں رکھے صوفے پر بیٹھی تھی اور اپنے باری دوپٹہ اٹھا کر سائڈ پر رکھ دیا تھا، اور اس کی آنکھوں میں جو خفگی اور سرد مہری تھی وہ کسی بھی انا کو توڑنے کے لیے کافی تھی۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور عاشر اندر آیا۔ اس کی نظریں سیدھے نیلم پر پڑی جو اسے دیکھ کر اپنی جگہ سے اٹھی تک نہیں، بلکہ اس نے اپنا رخ موڑ لیا۔ عاشر نے گہری سانس لی، دروازہ بند کیا اور چلتا ہوا اس کے قریب آ کھڑا ہوا۔ یہ جگہ تمہارے بیٹھنے کی نیلم نہیں ہے نیلم، بیٹھ پر جاؤ، عاشر نے اپنی مخصوص روبدار آواز میں کہا۔ نیلم نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ یہ رشتہ میری مرضی کا نہیں ہے عاشر خان، میں اس زبردستی کے رشتے کو نہیں مانتی۔
تو پھر یہ روب اور یہ شوہر ہونے کے حقوق مجھ پر مت جتائیں۔ نیلم کی آواز میں کھلی بغاوت تھی۔ عاشر نیلم کے بالکل سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، زبردستی؟ تم میری بیوی ہو نیلم، میری منکوہا، میرا غرور ہو تم، اور عاشر خان کی چیزوں پر صرف اس کا حق ہوتا ہے۔ نیلم کے لبوں پر تلخ سی ہنسی ابری۔ حق؟ غرور؟ اب نبھانا یاد آیا آپ کو؟ جب خلا کے پیپرز آپ کے ہاتھ میں دیے گئے تب آپ کو یہ مردانہ انا آپ کی جاگی؟ ان 5 سالوں میں کہاں تھے آپ صرف اپنی ضد پوری کرنے، اپنی انا کی تسکین کرنے کے لیے مجھے یہاں لائے ہیں۔ آپ کو مجھ سے کوئی محبت نہیں ہے۔ نیلم نے اپنے سارے گلے شکوے ایک ہی سانس میں کہہ ڈالے۔ عاشر نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ بس خاموشی سے نیلم کی ان بیگی ہوئی شکووں بری آنکھوں کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے اچانک نیلم کا ہاتھ تھاما اور اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ نیلم نے اس کی مضبوط گرفت سے نکلنے کی پوری طاقت سے کوشش کی، لیکن عاشر کا جنون آج عروج پر تھا۔ چھوڑے مجھے عاشر، یہ زبردستی ہے، مجھے ہاتھ مت لگائیں۔ نیلم چلائی، لیکن عاشر نے اس کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں سختی مگر پیار سے جکڑ لیا۔ ہاں، سویا ہوا تھا میں، بے وقوف اور اندھا تھا میں، جو اس ہیرے کو نہ پہچان پایا۔ تم نے خلا کا نوٹس بیچ کر مجھے سوئی ہوئی رگوں سے آگ لگا دی تھی ہے نا نیلم؟ مجھے نہیں پتا تھا کہ تم اتنی قیمتی ہو۔ مجھے معاف کر دو ان تمام سالوں کی تکلیف کے لیے۔ میں مانتا ہوں میں نے غلط کیا، لیکن اب میں تمہیں خود سے دور نہیں جانے دوں گا۔ تم میری ہو، صرف اور صرف میری۔ عاشر کے الفاظ میں ایسی تڑپ، ایسا جنون تھا کہ نیلم کے اندر کی ساری مزاحمت جیسے برف بن کر پگھلنے لگی۔ عاشر کا مضبوط ہزار اس کے محبت پر اعتراف کے ساتھ اتنا مضبوط تھا کہ نیلم کے سارے شکوے اس کے لمس کی شدت میں بہہ گئے۔ عاشر نے اپنے لب اس کی گردن پر رکھ دیے تو نیلم سسک اٹھی، اور پھر اس طرح وہ اپنی بے باک انداز میں اپنے اندر مکمل کرتا چلا گیا، اور وہ دونوں محبتوں کی شدتوں میں نہاتے ہوئے بھیگ گئے تھے۔ اگلی صبح کی مچلتی ہوئی کرنیں نینا کے کمرے میں جھانک رہی تھی۔ نینا بیڈ پر بیٹھی منہ بسور رہی تھی اور ہاتھ سے اپنے بال درست کر رہی تھی، جبکہ نہال آئینے کے سامنے کھڑا اپنے بازوؤں میں مسلز کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اب بتاؤ میری لٹل فیری، انکل لگا میں تمہیں رات کو؟ دیکھو ذرا ڈولے شولے اپنے شوہر کے۔ نہال نے ہائپس دکھاتے ہوئے شوخی انداز میں آنکھ ماری تو نینا نے تکیہ کھینچ کر اسے مارا اور بولی، میں آپ ہی سے شکایت کروں گی آپ کی، وہ بہت گندے ہیں۔ آپ نے رات کو مجھے اتنی جگہ کاٹا، ہر طرف نشان بنا دیے ہیں۔ وہ اپنے بازو اور گردن پر موجود نشانوں کو دیکھتے ہوئے معصومیت سے شکایت کر رہی تھی۔ نہال ہنستا اس کے پاس آیا، اسے دوبارہ اپنی باہوں میں پڑھ لیا۔ پاگل ہو تم، ایسے نہیں بولتے اور نہ کسی کو یہ نشان دکھاتے ہیں۔ یہ ہسبینڈ اور وائف کے ٹاپ سیکرٹ ہوتے ہیں میری جان، انہیں کسی سے شیئر نہیں کرتے۔ نہال نے اس کے نرم گال پر پیار کرتے اسے سمجھایا، اور ویسے بھی تم بھول گئی ہو کہ ان نشانات کے بدلے میں نے تمہیں ڈیرو چاکلیٹس اور آئس کریم بھی تو کھلائی تھی نا۔ چاکلیٹس اور آئس کریم کو سن کر نینا کا سارا غصہ اور رونا فوراً سے بند ہو گیا۔ سچ میں ڈھیر ساری چاکلیٹس دیں گے مجھے؟ اس کی چمکتی اور معصوم آنکھیں دیکھ کر نہال نے اسے گلے سے لگا لیا، اور محبت کی ایک نئی اور مدہوش کن بارش اس پر برسانے لگا۔ دوپہر کے وقت گھر میں ولیمے کی تیاریاں عروج پر تھی۔ ہر طرف پھولوں کی سجاوٹ اور مہمانوں کی چہل پہل تھی۔ لان کے قدرے خاموش حصے میں ہبا کھڑی کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ اس نے آج کے فنکشن کے لیے خوبصورت سا پیچ کلر کا لباس پہن رکھا تھا، جس میں وہ بے حد دلکش لگ رہی تھی۔ فون بند کر کے جیسے ہی پلٹی، سامنے شہریار کھڑا تھا۔ شہریار کی نظروں میں ستائش تھی۔ لگتا ہے دوست کی قسمت واقعی کھلنے والی ہے، آج تو چہرے پر کافی رونق ہے۔ شہریار نے اسے شرارتی انداز میں چھیڑا۔ ہبا ہنس پڑی، رونق تو آپ کے چہرے پر بھی لوٹ آئی ہے شہریار صاحب۔ ویسے میں سوچ رہی تھی ہم دونوں نے اپنی نامکمل سرابوں سے جان چھڑا لی ہے، تو کیوں نہ اب حقیقت کی طرف قدم بڑھایا جائے۔ ہیبا کی اس پیاری سی بات شہریار نے دلکش کہہ کر لگایا۔ حقیقت اگر آپ جیسے خوبصورت اور سمجھدار ہو تو قدم بڑھانے میں کیسی ہچکچاہٹ؟ مجھے لگتا ہے ہماری دوستی بہت لمبی چلنے والی ہے۔ دونوں کی آنکھوں میں ایک نئی امید، ایک نئی رشتے کی چمک تھی، جس بات کا پتہ دے رہی تھی کہ قدرت نے ان دونوں کے دل کے تار جوڑ دیے ہیں۔ دوسری طرف نیلم اپنے کمرے میں ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی تیار ہو رہی تھی۔ وہ برش سے اپنے بال سلجھا رہی تھی جب عاشر باتھ روم سے تولیے سے بال خشک کرتا باہر آیا۔ اس کی نظریں نیلم پر پڑی تو وہ وہیں ٹھہر گیا۔ عاشر چلتا اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا اور اس کا عکس آئینے میں دیکھنے لگا۔ ہسپتال جانے کی تیاری ہو رہی ہے؟
आशी ने उसकी गर्दन पर झुकते हुए पूछा। नीलम ने उसकी नजरों की तपिश महसूस की और आईने से नजरें चुरा ली। जी, मेरे पेशेंट्स ना मेरा इंतजार कर रहे होंगे, मुझे जाना है। नीलम ने अपना बैग उठाना चाहा, लेकिन आशी ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ मोड़ लिया और अपनी मजबूत बाहों के सान में जकड़ लिया। आज कहीं नहीं जाओगे तुम नीलम, आज हमारा वलीमा है और आशिर की दुल्हन को आज सिर्फ मेरे पास रहने की इजाजत है। आशिर के लहजे में बेपनाह हक था। नीलम ने उसे घूरते हुए तंज किया। जबरदस्ती का रिश्ता, जबरदस्ती की रुखसती और अब जबरदस्ती का वलीमा। नीलम के इस तंज पर आशिर नाराज होने के बजाय मुस्कुरा दिया। अब जान गया था कि उसकी ये पुरवकार बीवी गुस्से में कितनी प्यारी लगती है। उसने नीलम के माथे पर अपने लब रखे। हाँ, सब जबरदस्ती है, लेकिन मेरी ये मोहब्बत जबरदस्ती नहीं है नीलम। मैं जानता हूँ मैंने बहुत गलतियां की हैं, तुम्हें बहुत दुख दिए हैं, लेकिन मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें अपनी सारी जिंदगी की गलतियों का अजाला करने और तुम्हें खुश रखने में गुजार दूंगा। बस मुझे खुद से दूर करने का तसव्वुर मत करना। आशिर ने इतनी शिद्दत से इकरार किया कि नीलम के लबों पर मुस्कुराहट उभर आई और उसने आशिर के सीने पर सर रख दिया, अपना हर शिकवा उसकी मोहब्बत के आगे हारते हुए। शाम को वलीमे का फंक्शन बहुत शानदार और धूमधाम से मुनाकिद किया गया। तलत बेगम ने जब अपने दोनों बेटों को अपनी बीवियों के साथ इतना खुश और मुतमईन हंसता मुस्कुराता देखा, तो उनके दिल में भी सारी पुरानी कदवतें और नफरतें निकल गई। उन्होंने नीलम और नैना को दिल से अपनी बहुएं तस्लीम कर लिया और दोनों के माथों को चुमकर उन्हें ढेरों दुआएं दी। फंक्शन में हर तरफ रौनक थी, कहके थे, रोशनियों का हुजूम था। निहाल मुसलसल नैना के कान में कोई ना कोई शरारत के करके उसे हंसा रहा था और नैना के चेहरे पर मौजूद वो खिलखिलाहट बता रही थी कि वो अपने इस डैशिंग अंकल के साथ कितनी खुश है। हाल के बीचों बीच फूलों से सजे खूबसूरत स्टेज पर आशिर और नीलम खड़े थे। नीलम ने लाइट पिंक रंग का नफीस खूबसूरत अरूसी जोड़ा पहन रखा था और आशी ब्लैक थ्री पीस सूट में उसके सामने खड़ा उसे मुकम्मल कर रहा था। आशिर ने नहायत नरमी से नीलम के गिर्द अपने बाजू माल के उसे मजीद अपने करीब कर लिया। नीलम ने मुस्कुराते हुए नजरें उठाकर आशिर की उन गहरी आंखों में देखा, जहां सिर्फ और सिर्फ उसके लिए बेपनाह मोहब्बत और दीवानगी चमक रही थी। पता है नीलम, मैंने जिंदगी में कभी हार नहीं मानी थी, लेकिन तुम्हारी इस खामोशी और इस बेनियाजी ने मुझे मेरे घुटनों पर ला खड़ा किया था। आशिर ने उसके कानों के बिल्कुल करीब झुककर मोहब्बत बड़े लहजे में सरगोशी की। और मुझे लगता है कि आप सिर्फ अपनी अना के कह दिए। मुझे अंदाजा नहीं था कि आशिर खान आखिरकार इतनी खूबसूरत जीत अपने साथ कर सकता है। नीलम ने भी उसके अंदाज में जवाब दिया तो आशिर के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। उसी लम्हे फोटोग्राफर ने उन्हें कैमरे की तरफ देखने का इशारा किया। आशिर ने नीलम का हाथ मजबूती से अपने हाथ में थामा। कैमरे की फ्लैश एकदम से चमकी और उनका वो हंसता मुस्कुराता मोहब्बत से बड़ा लम्हा हमेशा के लिए कैद हो गया। उस चमकती हुई फ्लैश की रोशनी में आशिर की आंखों का वो जुनून साफ बता रहा था कि जो रिश्ता कागज के एक टुकड़े और जिद से शुरू हुआ था, वो दरे हकीकत दिलों की गहराइयों में उतर जाने वाला एक इंतहाई खूबसूरत और जिद्दी इश्क था।